मेरा नाम एक्स मुस्लिम अब्दुल्ला है। यह चैनल किसी भी मुसलमान के प्रति नफरत फैलाने के लिए नहीं है। हम यहाँ केवल वही इस्लाम दिखाते हैं जिसकी व्याख्या कुरान और हदीस में की गई है। हम न तो कोई बात जोड़ते हैं और न ही कुछ छुपाते हैं। अगर किसी को हमारे कंटेंट से आपत्ति है तो पहले कुरान और हदीस को पढ़े, फिर हमसे सवाल करें। क्या नाम है आपका? एहसान। आपका क्या नाम है? अब्दुल। अच्छा, देखिए ये जो दोनों लोग वीडियो में दिख रहे हैं, इन्होंने इस्लाम धर्म को छोड़ दिया है। अब इनसे बात करेंगे कि आखिर आप लोग एक्स मुस्लिम क्यों हो गए और इस्लाम धर्म को क्यों छोड़। एक्स मुस्लिम तो हमें मुसलमान कहते हैं, बाकी तो हम मुसलमान ही मानते हैं अपने आप को, लेकिन कुछ तकलीफें हैं हमें, कुछ सवाल हैं हमारे इस्लाम पर जो हम करते हैं। वो जैसे कुरान में हमें झोल नजर आता है, वो कहते हैं सीधा रास्ता, लेकिन वो सीधा रास्ता नहीं है, उसमें कुछ हमें अलग लगता है, वो भटका हुआ रास्ता। हम उनसे पूछते हैं मुसलमानों से, लेकिन वो जवाब नहीं देते। वो जब जवाब नहीं देंगे तो हम क्या करेंगे? हम तो सवाल पूछते रहेंगे। तो जैसे कुरान में आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादियों को लेकर और उनकी मतलब संबंध सेक्स लाइफ के ऊपर हम सवाल उठाते हैं। भाई जैसे कि अल्लाह क्यों एक इंसान के पीछे पड़ा हुआ है कि तू तेरे ऊपर सारी औरतें हराम हैं, सभी तरह की, चाचा की लड़की, मामा की लड़की, फूफी की लड़की, खाला की लड़की, सभी तरह की उन पर जायज़ हैं। आप मुझे ये बताइए कि इस्लाम आपने क्यों छोड़ा और वो कौन सी चीजें बुरी लगी आपको जिसको छोड़ने की सबसे असली वजह है? जी, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैंने इस्लाम को नहीं छोड़ा है, इस्लाम नहीं छोड़ा। इसका एक रीज़न है। इसका रीज़न क्या है कि इस्लाम के अंदर सबको सुबह की गुंजाइश नहीं है। अच्छा। अगर आप इस्लाम के अंदर कोई सवाल पूछते हैं जो इस्लाम के रुक जाते हैं, तो आप ऑटोमेटिक इस्लाम से बाहर हो जाते हैं। मान के देखिए, देखो हमारे आधार कार्ड पर हमारा नाम मुसलमान ही है, हमारे माँ बाप मुसलमान है, हमारे बाल बच्चे सब मुसलमान है, परिवार पूरा मुसलमान है, खानदान पूरा मुसलमान है, तो हम कैसे नॉन मुस्लिम हो सकते हैं? सिंपल सी बात है, हम भी मुसलमान है, ना हमने अपना कोई धर्म अपनाया है, ना हमने अपना नाम चेंज किया, तो जाहिर सी बात है हम मुसलमान हैं। अब सवाल ये बनता है कि हम एक्स मुस्लिम क्यों लगाते हैं? हाँ। एक्स मुस्लिम क्यों लगा? ये एक्स मुस्लिम लगा इस्लाम की सवाल नहीं पूछ सकते, इस्लाम के अंदर आप शक नहीं कर सकते। अगर किसी भी बंदे ने, मुसलमान ने, अगर इस्लाम के एक भी लफ्ज पर शक कर दिया या कुरान की एक भी आयत पर शक कर दिया, तो वो इस्लाम से ऑटोमेटिक बाहर हो जाता है, चाहे वो अपने आप को मुसलमान कहे या ना कहे। कुरान की वो कौन सी आयत है जिसपे आप लोग शक किए और जो आप लोग को नहीं पसंद है? जी, कुरान के अंदर बहुत सारी आयतें हैं, बहुत सारी अनगिनत आयतें हैं, लेकिन मुझे तो बताऊंगा तो इस्लाम और कुरान के अंदर सबसे ही ज्यादा बुरा लगा था, जिससे मुझे बहुत ज्यादा शौक लगा था, वो था स्लेवरी वाला क्या है ये? सिस्टम। ये स्लेवरी मतलब गुलामी। क्योंकि पुराने ज़माने में कबीले वगैरह होते थे, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे, उनके जो मुसलमान थे, वो दूसरे कबीलों पर हमला करते थे और उनकी बहन बेटियां जो बच जाती थी तो उनको ले आते थे और उनको आपस में हिस्से की तरह बांटते थे, एक दूसरे को गाजर मूल देते थे और फिर उनके साथ हम बिस्तरी करते थे। और फिर उनका सतर भी बताया जाता है कि उनकी जो टॉपलेस रहती थी, उनको टॉपलेस रखते थे, उनका सतर बताया नाव से गिरने तक, यानी आदमी के जितना। आपको क्लियर आपको बता दूँ, सबसे पहली बात तो जो अल्लाह इजाज़त देता है उनके साथ हम बिस्तर होने का, हम बिस्तर मतलब हो गया, समझ लो आप, कि मतलब इंटरकोर्स करना। ये लिखा हुआ सूरह मोमिनून की आयत नंबर 5 है, सूरह मारिस की आयत नंबर 29 और 30, सूरह निसा की आयत नंबर 3 और 24 और ऐसी बहुत सारी आयत है, सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 50 भी है। तो कहने का मतलब ये, इन आयतों में क्या लिखा हुआ है? सूरह मोमिनून की आयत नंबर 5 और 6 में लिखा हुआ वल्लज़ीना लिफ़ुरूजिहिम हाफ़िज़ून इल्ला अला अज़वाजिहिम औ मा मलकत अयमानुहुम, क्योंकि आपको अपनी शर्मगाह की हिफाजत करनी है सिवाय अपनी बीवी और अपनी लोंडियों के। बीवी वो होती है जिससे हमारा निकाह होता है, लोंडी वो होती है जो हमें माले गनीमत में मिलती है, जो दुश्मनों की बहन बेटी होती है। आप जरा सोच के देखिए, जिसके खानदान वालों को हमने मारा है, क्या उसकी बहन, क्या उसकी माँ, क्या उसकी बेटियां हमारे साथ सोने के लिए राजी होगी? बिल्कुल राजी नहीं होगी। और अल्लाह ताला ने इसमें कोई हद भी नहीं बांधी कि आप उनके साथ जबरदस्ती नहीं कर सकते। आप खुद सोच के देखिए कि जब वो हमारे साथ राजी नहीं होगी और हमें उसके साथ इंटरकोर्स करना, तो जाहिर सी बात जबरदस्ती करना, और जबरदस्ती को जबरदस्ती किस हद तक किया जाता है? मैंने हद ही नहीं बांधी कि आप उसके साथ जबरदस्ती नहीं कर सकते, उसकी इजाजत लेनी जरूरी है इंटरकोर्स करने के लिए। नहीं है उनको, ठीक है, इंटरकोर्स करने के लिए आपको इजाजत जब अल्लाह ने दे दी, उसकी हद ये नहीं बांधी कि आप उसके साथ जबरदस्ती नहीं कर सकते। तो जब आपके हिस्से में वो आ गई है, वो आपकी लोंडी बन गई है और आपको उसके साथ इंटरकोर्स करना है और वो उसके खानदान वालों को आपने मारा है, तो जाहिर सी बात है वो आपके साथ राजी नहीं हो सकती। सवाल ही नहीं पैदा होता कि वो आपके साथ राजी हो जाए। जिसके भाई को, जिसके बाप को, जिसके पूरे खानदान को आपने निस्त नाबूद कर दिया, वो आपके साथ कभी भी नहीं सोएगी। वो मरना पसंद करेगी लेकिन सोएगी नहीं। अब आपको उसके साथ इंटरकोर्स करना, तो जाहिर सी बात जबरदस्ती करनी पड़ेगी ना, या तो फिर अल्लाह ताला हद बांधे। तो हद भी बांधने की क्या जरूरत है? सबसे मेन बात तो ये क्लियर आपको बताऊं
کہ جب آپ اس کے ساتھ انٹرکورس کرو گے، انٹرکورس کرنے کے بعد اس کا سطر بھی بتاؤ کہاں سے کہاں تک ہے، نہیں ناک جہاں ٹونڈی ہوتی ہے پیٹ کے بیچ میں، وہ ٹونڈی سے لے کر گھٹنا جو ہوتا ہے یہاں تک اس کو ڈھکنا کمپلسری ہے. اس کے علاوہ اس کا پورا جسم آپ کھلا رکھ سکتے ہیں اور دیکھ سکتے ہیں، اور یہاں تک کہ اس کو بیچنے کے بارے میں بات ہے. سنن ابن ماجہ کی حدیث ہے. تو کہا جاتا ہے کہ بھگوان نہیں ہوتے ہیں، اور کئی مسلم لوگ یہ بتاتے ہیں کہ بھگوان کو نہیں مانتے، بھگوان جیسا کچھ نہیں ہے. دیکھو تو بھگوان سے اتنی نفرت. بھگوان ہوتے نہیں ہیں، مطلب یہ ہے کہ ان کے حساب سے بھگوان ہے نہیں، لیکن جنہوں نے انہیں اپنا بھگوان بنا رکھا ہے، کسی کو بھی مان لیجئے کہ بھائی اب میں نے آپ کو اپنا بھگوان بنا لیا، یا کسی کو پیڑ کو بنا لیا، کسی کو بھی بنا لیا، کسی انسان کو بنا لیا، یا اپنے کسی بزرگ کو بھگوان بنا لیا، تو اس کے لیے سورہ انبیاء کی آیت نمبر 98 میں آتا ہے کہ انکم متعبدون من دون اللہ حساب جہنم انتم لها واردون، یعنی ہم ان کافروں کو اور ان کے خداؤں کو جہنم میں وارد کریں گے، یعنی وارد مطلب ڈالیں گے. کون سے بھائی چارے کے اور کافر کا تو میں بتاؤں، کافر کی میں آپ کو فل ڈیفینیشن بتاتا ہوں کہ کافر کے مسئلے پر ہے نا بہت سارے لوگوں کا اتفاق کی وجہ سے ہوتا ہے، کیونکہ ان کی نیت یہ ہوتی ہے کہ جس کے ساتھ ہم لڑ جہاد کر رہے ہیں وہ نان مومن لڑکی، اسے ہم اسلام میں کنورٹ کریں گے. مجھے یہ بتائیے کہ کیا نیت یہ ہے اس کی. لفظ جہاد کرنے کی جو بات ہے یہ جان بوجھ کے اسلام دھرم کے لوگ، جو اسلام دھرم کے لڑکے وہ جان بوجھ کے کرتے ہیں، لفظ جہاد جان بوجھ کے کرتے ہیں، جان بوجھ کے دھرم. میں نے آپ کو بتایا نا، جیسے آپ کو وہ بتایا اس لیے کرتے ہیں تاکہ اگر شادی ویسے سے شادی کر نہیں سکتے اسلام میں لانے. ایک دوسرے میں، بھائی وہ مشرک ہے، وہ کافر ہے، تو اس لیے شادی نہیں کر سکتے، تو جب وہ اسلام میں آ جائے گی، اسلام قبول کر لے گی، تب شادی کر سکتے ہیں، ہے نا. اور دوسری بات پھر یہ بھی کہا ہے کہ آپ کن کن عورتوں سے شادی کر سکتے تھے کہ اہل کتاب، یعنی کہ جن پہ پہلے کتابیں اتری ہیں ان کی جو عورتیں ہیں ان سے آپ شادی کر سکتے ہیں، بشرطے ان سے ہونے والی اولادیں مسلمان ہونی چاہیے، ان کی پرورش ایسی ہونی چاہیے کہ وہ مسلمان کہلائے، بھلے ہی ان کی جو مائیں ہیں وہ بھلے ہی اسلام میں نہ ہو. یہ آیا ہے حکم. جو کافر ہے سب سے گھٹیا. اب مخلوق تم جانتے نہیں ہوں گے مخلوق کسے بولتے ہیں؟ مخلوق بولتے ہیں جیسے کہ ایک مکھی اڑ رہی ہے نا، یہ بھی ایک مخلوق ہے. انسان ہے، یہ بھی ایک مخلوق ہے. بکرا ہے، بھینس ہے، گائے ہے، پیڑ ہے، یا کوئی بھی جو سنجیو ہے، مطلب مخلوق آ گئے ان کو مخلوق ہے. یہ ساری بہت ساری مخلوقیں ہیں، جتنے بھی جیو پرانی ہیں تو یہ وہ مخلوق ہیں. ان میں سب سے گھٹیا مخلوق کافر ہے. آپ یہ سوچئے جو کیڑے ہوتے ہیں نا وہ بھی ایک مخلوق ہے، وہ اس کیڑے سے ہی بدتر ہے، اس کو جینے کا بھی حق نہیں ہے بھائی. تو ابھی بھی ان چیزوں پر لوگ عمل کرتے ہیں. جی عمل کرنا تو بے وقوفی ہے. سب سے پہلی بات تو میں آپ کو قرآن سے ثابت کر سکتا ہوں کہ اللہ کی کتاب نہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو قال یتدبرون القرآن ولو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اس قرآن کے اندر سورہ نساء کی 82 میں کہ اگر یہ قرآن ہماری طرف سے نہیں ہوتا تو اس میں اختلاف ہوتا، ٹکراؤ ہوتا، کانٹرڈکشن ہوتا. تو اوپر والے نے کلو دے دیا کہ اگر اس میں آپ کانٹرڈکشن نکال سکتے ہو تو سمجھ لینا کہ اللہ کی کتاب نہیں ہے. اب آپ اس کو پڑھیے، اللہ نے کیا آپ کو کلو دیا؟ کانٹرڈکشن کلو دے دیا. جب ہم اس قرآن کو پڑھتے ہیں تو بہت سارے کانٹرڈکشن نکلتے ہیں، جیسے کہ سورہ کافرون کی آیت نمبر 6 کہتی ہے لکم دینکم ولی دین، تمہارا دین تمہارے لیے اور ہمارا دین ہمارے لیے. اس کو کانٹرڈکٹ کرتی ہے سورہ توبہ کی آیت نمبر 29 قاتلوا الذین لا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر ولا یحرمون ما حرم اللہ ورسولہ ولا یدینون دین الحق من الذین اوتوا الکتاب حتی یؤتوا الجزیۃ عن یدٍ صاغرۃ. کہ آپ لڑو ان سے قتل کرو جو اللہ کے دین پر نہیں ہے، جو نبی کے دین کو حق نہیں سمجھتے، نہ مطلب جو مسلمان نہیں بنتے، جو اسلام قبول نہیں کرتے، آپ ان سے لڑو. اور وہاں کہا جا رہا تھا تمہارا دل بھائی چارہ جو ہے تیل لینے کے لیے. سورۃ توبہ کے 123 کہتی ہے کہ آپ اپنے برابر میں رہنے والے پڑوسیوں سے جنگ کرو اور ان کے دل میں دہشت پھیلاؤ. جب بھی آپ گھر سے باہر نکلو تو ان کے من میں دہشت ہونی چاہیے. اور میں آپ کو چیلنج دے رہا ہوں، آپ چیک ضرور کریں میری بات کو بنا چیک کرے بالکل نہ مانیں. جو بھی میں بات کہوں میں ریفرنس کے ساتھ کہہ رہا ہوں. سورۃ توبہ کی 123 میں لکھا ہوا اپنے کافر پڑوسیوں سے جنگ کرو اور وہ تم سے ڈریں، یعنی ان کے دل میں دہشت پھیلاؤ. اور ایک چیز اور میں آپ کو بتاؤں، جیسے ہمارے بھائی احسان بھائی نے بتایا کہ ان کو سب سے گھٹیا قوم کہا گیا ہے. یہ سورہ بینہ کی آیت نمبر 6 کے اندر لکھا ہوا ہے. ہندو سب سے گھٹیا قوم ہے. میں آپ کو ریفرنس دے رہا ہوں نا، آپ قرآن کو پڑھیے اور میرے اس ریفرنس کو چیک بھی کریے. سورہ بینہ کی آیت نمبر 6 کے اندر لکھا ہے ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم خالدین فیہا اولئک هم شر البریہ. شر البریہ کا مطلب ہوتا ہے دنیا میں سب سے گھٹیا مخلوق ہے وہ جو. زیادہ تر بہت ایسے کیسز بھی آئے بیچ میں جس میں دیکھا گیا کہ زبردستی دھرم پریورتن کرا دیا جاتا ہے. تو زبردستی اسلام میں لانے کا کیا مقصد ہے؟ ہاں اس کا میں بتاؤں. دیکھو سب سے مین بات اسلام کی جو سوچ ہے نا، سوچ کیا ہے اسلام کی سوچ یہ ہے کہ ہم صحیح ہیں باقی سب غلط. ہم جائیں گے جنت میں.
तो अब जब आपने ये डिसाइड कर लिया कि हम सही हैं, हमारा दीन सही है और बाकी सारे जहन्नम में, तो जो मुसलमान होते हैं ना वो इस सोच से धर्म परिवर्तन जबरदस्ती कराओ या राजी कराओ या कैसे भी कराओ, वो इस वजह से कराते हैं ताकि हम उसको जहन्नम की आग से निकाल कर जन्नत में ले जाएं। ये सोच होती है उनकी, क्योंकि पहले से मेंटलिटी उनकी ऐसी बना दी है। और इसके लिए वो किस हद तक जा सकते हैं और क्यों जा सकते हैं, इसका मैं आपको रीजन बताऊंगा। ये सही बुखारी एक ऑथेंटिक किताब है, इस्लाम की सबसे ऊंची किताब है। उस सही बुखारी की हदीस नंबर 1 के अंदर लिखा हुआ है कि अमल का दारोमदार नियत पर है। अगर आपकी नियत उसको इस्लाम में लाने की है तो आपके लिए सारे अमल सही हो जाते हैं, क्योंकि अमल का दारोमदार नियत। तो अब अमल आप कैसे भी कर सकते हो। जैसे मान लीजिए मिसाल के तौर पर किसी नॉन मुस्लिम लड़की से शादी करना अलाउ नहीं है इस्लाम में। सूरह बकरा की 221 कहती है कि आप किसी भी मुशरिक लड़की से शादी नहीं कर सकते, और मुसलमान औरत किसी मुशरिक आदमी से शादी नहीं कर सकती। तो आपके लिए अलाउ नहीं है किसी गैर मुस्लिम से शादी करना, ना औरत के लिए ना आदमी के लिए। चाहे मुस्लिम लड़की कितनी बेकार क्यों ना हो और नॉन मुस्लिम लड़की कितनी भी अच्छी क्यों ना हो, फिर भी आपके लिए वो बेकार वाली मुस्लिम औरत आपके लिए बेहतर है। अल्लाह ताला कीरत 221 में कह रहा सूरह बकरा में। लेकिन फिर भी आपने सुना होगा लफ्ज। मेरा नाम एक्स मुस्लिम अब्दुल्ला है। यह चैनल किसी भी मुसलमान के प्रति नफरत फैलाने के लिए नहीं है। हम यहाँ केवल वही इस्लाम दिखाते हैं जिसकी व्याख्या कुरान और हदीस में की गई है। हम न तो कोई बात जोड़ते हैं और न ही कुछ छुपाते हैं। अगर किसी को हमारे कंटेंट से आपत्ति है तो पहले कुरान और हदीस को पढ़े, फिर हमसे सवाल करें।